अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज जो हमारा है टॉपिक है वो नज़म का है। हमने नज़म पढ़नी है मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत। जैसे कि आपको इसके नेम से ही पता चल रहा है, ये मैदान करबला के बारे में, उसकी गर्मी की शिद्दत के बारे में इसमें बयान किया गया है। सबसे पहले जो इसका बांध है वो है, गर्मी का रोज़ जंग की क्यों करूँ बयान, डर है कि मिसल शम्स ने जलने लगे ज़बां। वो लो के गज़र वो हरारत के अलमा, रन की ज़मीन तो सुर्ख थी और जर्द आसमां। आब खुंदक तो को खल्क तरसती थी खाक पर, गोया हवा से आग बरसती थी खाक पर। ये इसका पहला बंद है, और इस बंद में पहले इसके जो मुश्किल अल्फाज हैं उनके मायने कर लेने हैं। उसके बाद इसका मफ़हूम आप बयान करेंगे। मफ़हूम के बाद तीसरे नंबर पर इसकी तशरीह आएगी। मफ़हूम में आता है कि जंग के दिन की जो गर्मी है उसका हाल वो बयान करते हुए ये कहते हैं कि डर है कि ज़मीन कहीं शम्स सूरज की रोशनी से जलने लग जाए। इतनी तेज़ गर्म हवा चल रही थी कि खुदा की पनाह। मैदान जंग में बिल्कुल जो गर्मी से बिल्कुल सुर्ख हुआ हुआ था, और आसमान का रंग बिल्कुल जर्द हुआ हुआ था। ज़मीन पर लोग ठंडे पानी को तरस रहे थे, लेकिन किसी को पानी तक नहीं मिल रहा था। आगे इसके तशरीह आएगी कि शायर जो है वो मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत को बयान करते हुए कहते हैं कि मुल्क अरब कारिस्तान था जिससे कि गर्मी मोहताज बिल्कुल भी बयान नहीं की जा सकती। फिर ये कि जंग का दिन था, ज़ाहिर है कि जब जंग का दिन हो और गर्मी की शिद्दत भी हो तो इंसानों को प्यास और ज़्यादा हद से ज़्यादा लगती है। तो इस बात से डरता था कि मेरी ज़बान जो है वो गर्मी की शिद्दत को और सही कैफियत बयान करते हुए शम्स की मानद बिल्कुल जलने न ला जाए। मैदान जंग में इस कदर लो चल रही थी कि इंसान बेइख्तियार खुदा की पनाह तलब करने लग गया। मैदान जंग की जो ज़मीन है वो गर्मी की शिद्दत से बिल्कुल तप कर तांबा बन रही थी, और गर्मी इस कदर शदीद थी कि आसमान में इसकी शिद्दत से महफूज नहीं था, और बल्कि बहुत ज़्यादा पीला होकर दिखाई दे रहा था। इसमें ज़मीन पर अल्लाह ताला की जो मखलूक है वो ठंडे पानी को तरस रही थी, लेकिन इन्हें गर्मी की इस शिद्दत से अपनी प्यास बुझाने के लिए ठंडा पानी भी मुयसर नहीं आया, और ऐसा महसूस हो रहा था जैसे हवा से ज़मीन पर आग बरस रही है। आगे इसका दूसरा बंद है कि वो लो वो आफताब की जिद्दत, वो ताब वो तक, काला था रंग धूप से दिन का मिसाल शब। खुद नहर अलका के भी सूखे हुए थे लब, खैमे जो थे खबानों के तपते थे सब के सब। उड़ती थी खाक, खुश था चश्मे हयात, खोला हुआ था धूप से पानी फरात का। इसमें भी इसके पहले आपने अल्फाज मायने कर लेने हैं मुश्किल जो आए हैं, और इसके बाद इसका मफ़हूम बयान करेंगे। मफ़हूम में आएगा कि मैदान करबला में जो तेज़ लो चल रही थी और सूरज तपा हुआ था, इस तपश की वजह से जो धूप का रंग है वो बिल्कुल स्याह हुआ था, काला हुआ था। नहर अलका के होंठ जो हैं वो भी खुश्क हुए हुए थे, ऐसे कि पानी के जो बुलबुले हैं जो वो खैमों की मानद हो गए थे कि वो भी तपते हुए थे। हर तरफ खाक उड़ रही थी, ज़िंदगी बिल्कुल मफलूज होकर रह गई थी पानी के ना होने की वजह से, और धूप की वजह से दरियाए फरात का जो पानी है वो भी बिल्कुल उबला हुआ था। आगे है कि अमीर अनीस करबला के मैदान में बयान करते हैं कि सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था, और जो सूरज की धूप है वो बहुत ज़्यादा तपश बहुत ज़्यादा गर्म थी। जिस तरह देर तक आग पर रखी हुई चीज़ जलकर स्याह हो जाती है, इसी तरह इस धूप की वजह से दिन भी रात का गुमान होता था, और धूप का जो रंग है बिल्कुल जो शिद्दत तपश से काला हो गया था। इस वक्त ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे खुद अलकमा नहर को भी प्यास लगी हुई है, और इससे पनने वाला जो पानी है वो बुलबुले सब के सब तपे हुए थे। हर तरफ खाक उड़ रही थी, और ज़िंदगी में बेजान सी होकर रह गई थी। गर्मी की शिद्दत से ज़िंदगी से मायूस हो गए थे, क्योंकि गर्मी इंसान को मार देती है। इस गर्मी की शिद्दत से दरियाए फरात का जो पानी है वो भी उबला हुआ लग रहा था। तीसरा आ जाता है इसका बंद
کہ جھیلوں سے جو چار پائے نہ اڑتے تھے نہ تا بشام، مسکن میں مچھلیوں کے سمندر کا تھا مقام، اور وہ جو کاہے تھے تو چیتے تھے سیاہ فام، جب پتھر پگھل کے رہ گئے تھے مسلے موم خام، سرخی اڑی تھی پھولوں سے سبزی گیا سے، پانی کنویں میں اترا تھا سائے کی چاس سے۔ اس میں بھی پہلے اس کے الفاظ معنی آپ نے لکھنے ہیں، اور الفاظ معنی کے بعد اس کا مفہوم آئے گا کہ چار پائے شام تک جھیلوں سے نہ اڑتے تھے، مچھلیوں کے جو مسکن ہیں ان میں سمندر کا مقام تھا، ہرن بھی سست تھی، اور چیتے گرمی کی وجہ سے بالکل بلیک ہو چکے تھے، کالے ہو چکے تھے، پتھر جو تھے وہ کچی موم کی طرح پگھل گئے تھے، اور پھولوں کا جو رنگ تھا وہ بھی بالکل اڑ گیا تھا، اور گھاس کی سبزی جو ہے وہ بھی بالکل ختم ہو گئی تھی، پانی بھی اپنے سایہ تلاش کرنے کنویں میں نیچے چلا گیا تھا۔ اور آگے اس کی تشریح بھی آ جاتی ہے کہ گرمی کی شدت کو میر انیس جو ہیں وہ بیان کرتے ہیں، اور کہ جانور بھی گرمی کی شدت سے بہت زیادہ بے حال ہوئے ہوئے تھے، اور جو جانور پانی میں رہ رہے تھے وہ بھی پانی سے باہر نہ نکل پا رہے تھے، بلکہ پانی میں ہی ختم ہو گئے تھے۔ جب شام کے بعد سورج کی حدت ذرا کم ہوتی ہے تو کہیں جا کر وہ پانی سے باہر آنے کا قصد کرتے ہیں، مطلب کوشش کرتے ہیں، کہ مچھلیاں جو سمندر میں رہتی تھیں وہ بھی سطح آب پر آنے سے کتراتی تھی، جو سطح کا پانی ہے وہ بالکل آگ کی طرح کھولا ہوا ہوتا تھا کہ جیسے آگ میں جلا ہوا ہو، تاکہ وہ گرمی کی شدت سے بچ سکے۔ اس گرمی نے بھی کسی کو نہ چھوڑا، تو ہر وقت جو چوپایا بھرتے ہوئے رہنے ہارن سست نڈھال ہو چکے تھے۔ گرمی نے ان کا بہت زیادہ برا حال کر لیا تھا، جیسے چیتے بھی اس گرمی سے متاثر ہو کر نہ رہ سکے تھے، اور ان کا رنگ بھی کالا ہو گیا تھا، دھوپ کی اس تیزی کی وجہ سے رنگ و روپ بھی سیاہ ہو گیا تھا، اور اتنی شدید گرمی تھی کہ پتھر کی موم بھی کی طرح پگھل رہے تھے۔ میر انیس کہتے ہیں کہ در حقیقت جو پتھر ہے وہ دھوپ کی طرح بالکل ہی گرم ہوئے ہوئے تھے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنی شدید گرمی تھی کہ پتھر اگر موم کی طرح پگھل رہے ہوں تو مبالغہ آرائی کی انتہا ہے، کہ شعر میں زور پیدا کرنے کے لیے انہوں نے اس طرح کی مبالغہ آرائی سے کام لیا ہے۔ اصل میں وہ بتانا یہ مقصود سمجھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ گرمی تھی، اور وہ بہار کے موسم میں سرخ سرخ پھول اپنی خوشنائیوں سے باغ کو رونق بخشتے ہیں۔ اس گرمی میں جو پھولوں کا سرخ رنگ ہے وہ بھی اڑ گیا تھا، سورج کی جو تپش ہے وہ بھی بالکل ختم ہو رہی تھی، اور پھول گھاس جو ہے وہ بھوس بن کے دکھائی دے رہا تھا، اور آنکھوں کو بھلا بھی نہیں لگ رہا تھا۔ کنووں کا جو پانی ہے وہ بھی خشک ہو گیا تھا، اور پانی کی بہت زیادہ کمی ہو گئی تھی، کنووں کا جو پانی ہے بالکل نیچے نظر بھی نہیں آ رہا تھا۔ میر انیس کہتے ہیں کہ سائے کی چاہت بھی ہمیں پانی کے نیچے لے گیا تھا۔ اگلے بند کو ہمارے جو ہیں اسٹوڈنٹس خود کریں گے، یہیں تک آج ہمارے یہ تھے بند۔ تھینک یو۔